सलासा लिखने वाले मौलवी अशरफ अली थानवी लिखते हैं, एक बार देवबंद में टीचर्स में लड़ाई हो गई, दो ग्रुप बढ़ गए, तब मौलाना कासिम नानतवी अपनी कब्र को फाड़ कर जसदे उनसरी के साथ देवबंद मदरसे में तशरीफ लाए, लोगों को मशवरा दिया कि लड़ाई झगड़ा मत करो, मशवरा दे के वापस जाकर कब्र में लेट गए। हम पूछते हैं नानतवी साहब को कब्र में किसने बताया कि इस दुनिया में क्या हो रहा है? नानतवी साहब को किसने बताया कि देवबंद में लड़ाई हो गई है? कब्र से देवबंद तक का रास्ता नानतवी साहब को किसने बताया? अगर ये चीजें कुफ्र है, आपको पूरे मजमे के सामने कहना पड़ेगा कि थानवी साहब से कुफ्र हुआ है, यहां पर बोलना पड़ेगा। देवबंदियों का उलमा के बारे में भी इसी तरीके से औलिया अल्लाह के बारे में और इसी तरीके से नबियों के बारे में इल्मे गैब उतना है जितना कि अल्लाह तबारक व तआला उनको देते हैं। ऐसा नहीं है जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला का इल्मे गैब है। अल्लाह तबारक व तआला का इल्मे गैब लामहदूद है, और औलिया अल्लाह का हो और या नबियों का हो, इल्मे गैब यहाँ पर जो अल्लाह तबारक व तआला उनको महदूद देता है, लेकिन अल्लाह ताला का लामहदूद है। तो फिर हम यहाँ पर ये कहते हैं कि इल्मे गैब अल्लाह ताला का और नबियों का कितना जमीन आसमान का फर्क हो गया। और आपके कहने के मुताबिक जैसे कि आपने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म गैब था, हजरत आयशा के ऊपर जो तोहमत लगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से मालूम था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही का इंतजार कर रहे थे। तो फिर ये सब बातें किस बात की दलील हो रही हैं आपकी जानिब से? वैसे ही हजरत आयशा के बारे में मैंने कहा था कि हार टूट गया था, मुनाफिकीन की बात हुई थी, वहां भी इल्म गैब के बारे में आपका जो तसव्वुर नजर आ रहा है और आपका जो नजरिया मुझे मालूम हो रहा है वह ऐसा मालूम हो रहा है कि अल्लाह ताला के इल्म गैब और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब में नाउज़ु बिल्लाह फर्क नहीं कर पा रहे। आप सब ने सुना, हजरत ने कहा हजरत को ऐसा महसूस हो रहा है। मैंने अब तक कुछ कहा? मेरे बड़े भाई, हमने तकरीर के बिल्कुल शुरू में वाज़ेह किया, अगर आप नहीं आए थे, जाती और अताई कही थी, याद है आपको? अल्लाह मुर्दों को जिंदा करता है, हजरत ईसा भी करते थे, ये ताकत अल्लाह ने दी थी। अल्लाह हवा का डायरेक्शन चेंज करता है, लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दी थी। गंगोही साहब कहते हैं फतवा रशीदिया में कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी भी मदद कर सकते हैं अगर कोई उनको पुकारे, इस अकीदे के साथ कि अल्लाह ने उनको दी है। आप हम पे क्यों इल्जाम लगा रहे कि हम जाती सोचते हैं? हमारे इमाम अहमद रजा खां बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में पहले पेज पे लिख दिया, किताब का नाम भी लिख लें, अद-दौलतुल मक्किया, अल्लाह का इल्म जाती उसका अपना है, लामहदूद है, हुजूर का अताई है और महदूद है। हम जो चीज कह रहे नहीं है वो हमको आप क्यों मान रहे हैं भाई? सब रिकॉर्ड कर रहा है। सुनिए, मैंने कभी कहा माज अल्लाह की हुजूर और अल्लाह बराबर है? और महसूस का हम कुछ नहीं कर सकते। हुजूर भाई हंसे मत, देखिए संजीदा गुफ्तगू है। आपकी जो गुफ्तगू है जी हजरत, और वही के नाजिल होने से पहले जो आप वो अकीदा बतला रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के बताने से पहले वो बात मालूम हो रही है, तो इससे क्या बात साबित हो रही है? मैं ये पूछना चाहता हूँ आपसे। एक बात हजरत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तमाम चीजें जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए नहीं मालूम होती थी। आपको एक दे दूं मैं मिसाल, हाफिज लग रहे हैं आप चेहरे से। सूरह बकरा की जो आखिरी आयत है मशहूर, आमन रसूल, कोई भी यहाँ जितने लोग बैठे हैं जाकर देख लें। कहा जाता है एक बार वो जिब्राइल के जरिए दी गई, एक बार अल्लाह ताला ने डायरेक्ट अता की है। जाके पढ़ ले कोई भी तफसीर। दूसरा सुन लीजिए बुखारी की हदीस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज पढ़ते वक्त अपना हाथ यूं बढ़ाया और कर लिया। साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह आज आपने नमाज में हाथ क्यों बढ़ाया? फरमाया मुझे जन्नत दिखाया गया और अंगूर मैंने तोड़ लिया। यानी हुजूर को बहुत सी चीजें बिना जिब्राइल अलैहिस्सलाम के भी बताई जाती थी। ठीक है, तो ये जो था इसके लिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम का आना जरूरी नहीं था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक पर बिना जिब्राइल के भी हकीकत को इजहार किया जाता था। जैसे जामे तिर्मिजी की हदीस में हुजूर फरमाते हैं मैं सोया हुआ था, मेरे रब का दस्ते कुदरत मेरे दो शानों के बीच में आया, मुझे तमाम मशरिक और तमाम मगरिब का इल्म दिया गया। ये बिना जिब्राइल के है।
जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बगैर वही के आपके कहने के मुताबिक हजरत आयशा की तोहमत के बारे में इल्म हो चुका था, जी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही का इंतजार क्यों करते रहे? अरे मैं 10 बार इसका जवाब दे चुका हूं। सुनिए, आप लोग खामोश, आप लोग खामोश। हजरत हजरत इसका जवाब मैं देखिए, लोगों को समझ में आ गया। अगर आप लोग बोलेंगे मैं चला जाऊंगा, अगर आप बोलेंगे मैं चला जाऊंगा, खत्म बात है। क्या है भाई, कोपल के लोग, मुझे बहुत दुख हो रहा है। मैं कोपल, आप लोग कैसा बिहेव कर रहे हैं। मैं तीसरी बार इस जवाब को दोहरा रहा हूं, तीसरी बार। भाई आप मुझे इस बात का दुख है, हर शख्स अब जो है मुबल्लिग बनेगा, हर शख्स एक दूसरे को चुप कराएगा। आप खुद चुप हो जाएं। हजरत ने तीसरी बार सवाल किया कि जब हुजूर को इस बात का इल्म था तो हुजूर ने 40 दिन इंतजार क्यों किया। ये तीसरी बार सवाल है, मैं तीसरी बार जवाब दे रहा हूं। हुजूर चाहते थे मेरा रब पाकी बयान करे, तो अल्लाह ने 40 दिन इंतजार किया, हुजूर नहीं कर रहे थे भाई। रब ने पाकी बयान जब पहले ही कर दी है, आप कह रहे हैं कि अल्लाह के पहले रसूल नहीं कि नहीं, एक मिनट, 40 दिन बाद आयत नाजिल हुई, 40 दिन बाद। 40 दिन के, लेकिन आपसे जो मैंने जवाब मांगा था, आपने जवाब में ये बात कही थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ वही नाजिल हुई है जिब्राइल के जरिए, और बगैर जिब्राइल के वास्ते के भी आपके ऊपर वही नाजिल हुई है। तो जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहले वही नाजिल हो चुकी थी जैसे कि आप कह रहे हैं, तो ऐसी सूरत में 40 दिन क्यों इंतजार किया, मैं ये कह रहा हूँ, इसका जवाब चाहता हूँ। आराम से सुन ले, गौर से सुने हजरत, सुने। जो वही बिना जिब्राइल अलैहिस्सलाम के नाजिल होती थी उसको कुरान का हिस्सा नहीं बनाया जाता था। समझ लिए भाई, आप लोग सुनेंगे तो फिर इल्म कैसे बढ़ेगा। जो वही बिना जिब्राइल अलैहिस्सलाम के नाजिल होती थी उसको कुरान का हिस्सा नहीं बताया जाता था। जब ये आयात बारात नाजिल हुई 40 दिन बाद, तब ये कुरान का हिस्सा बनी। समझ में आ गया। लेकिन हदीस में तो वो लिखी जाती थी ना, जैसे कि हमारे पास दो चीजें हैं, एक है कलाम पाक और दूसरा है हदीस। तो अगर कलाम पाक में वो चीज नहीं आई तो हदीस में तो आ रही थी ना। जी, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ खास सहाबियों की दी, हदीस से साबित कर रहा हूं। हजरत हुजैफा रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम मुनाफिकीन के नाम बताए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन मुनाफिकीन के नाम सबको नहीं बताए, न किसी हदीस में लिखा गया है, सिर्फ हुजैफा रजी अल्लाह ताला अन्हु को बताए। सिर्फ कुरान की वो चीजें हैं जो पूरी लिखी गई हैं, खास इल्म सबको नहीं दिए गए। पूछने दीजिए उनको। जैसे मसलन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने जब किसी की मौत हो जाती तो बोलते हुजैफा को बुलाओ, मालूम है आप लोग को। हुजैफा रजी अल्लाह तआला आते तो कहते हैं कि देखो सिर्फ तुमको रसूल अल्लाह ने ये इल्म दिया है कि कौन मुनाफिक था, बताओ ये मुनाफिक है कि नहीं। वो कहते हैं तो नहीं पढ़ाता, बोलते नहीं तो पढ़ाते। ये हदीस में मौजूद है। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्दन फर्दन कुछ कुछ चीजें कि कुछ हजरत अली को दे दी, कुछ हजरत उस्मान को दे दी, कुछ हजरत उमर को दे दी, अलग अलग चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी हैं। या आप बता रहे हैं या पूछ रहे हैं? मैं पूछ रहा हूं आपसे, मैं सवाल कर रहा हूं, मैं बता नहीं रहा। नहीं, हमारे पास जो हदीस है वो सिर्फ हुजैफा रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में, इसलिए हमने बताया। हमने जो आपको बताया ये हदीस मौजूद है, फतहुल बारी में देख लें कि सिर्फ हुजैफा रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुनाफिकीन के नाम बताए गए थे। अब मैं आपसे दूसरा सवाल करना चाहता हूं। ठीक है, अब तो अभी हजरत का पहला सवाल खत्म हुआ है, अब दूसरा सवाल है। अच्छा नहीं, जी हजरत दूसरा सवाल। जी दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है जी कि बुखारी की जो रिवायत है
جی جی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے جا رہے ہیں، جی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے معلوم ہوا جی کہ 2 قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، جی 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 اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی 2 شاخوں کے ٹکڑے کر کے ایک اس قبر پر اور ایک اس قبر پر، جی کہ میری دعا کو محدود کر دیا گیا ہے، جی اور جب تک یہ دونوں شاخیں ہری رہیں گی تب تک کیا ہے ان کے عذاب میں تخفیف ہو جائے گی۔ جی اب یہاں سے یہ بات نکالنا کہ قبروں کے اوپر، اولیاء اللہ کی قبروں کے اوپر چادریں چڑھانا یا مالائیں چڑھانا، یہ اس حدیث سے ثابت کرنا کیسے صحیح ہے؟ آپ مجھے جواب فرمائیں۔ اللہ اکبر، ایک بار درود شریف پڑھیں بھائی۔ جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ حدیث بخاری شریف میں ہے، اس کی شرح میں امام ابن حجر الاسقلانی شافعی، ملا علی امام عینی حنفی، ملا علی القاری مشکات کی شرح مرقات، مالکی فقہ کے تمام محدثین، حنبلی فقہ کے ابن جوزی، سب کیا لکھتے ہیں نقل کراتا ہوں۔ کہا نا یہ آپ نے کیسے استدلال کیا؟ یہی تو فضل اللہ چشتی کی ایک بات ہے، کوئی استدلال نہیں، صرف علماء کی قول بیان کرتا ہے۔ سن لیں، یہ ہم نے استدلال نہیں کیا، ایک صحابی نے اپنے انتقال کے بعد وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں تو میرے اوپر یہ ٹہنی رکھنا، کیونکہ حضور نے ایسا کیا تھا۔ ابن حجر اس کو لکھنے کے بعد کہتے ہیں تمام علماء اہل سنت کا یہ قول ہے کہ صرف کھجور کی پتی نہیں، کوئی بھی ہری بھری چیز لکھی جا سکتی ہے۔ ایک صحابی نے استدلال کیا تھا۔ اب ہم لوگ تو صحابی کے ماننے والے ہیں، وہابی کے نہیں۔ ہری بھری چیز رکھی جا سکتی ہے، کھجور کی ٹہنی ہو یا کسی اور درخت کی شاخ ہو، آپ لوگوں نے کیوں مخصوص کر لیا ہے پھولوں کو؟ بھائی ہم تو اپنے بھائی رکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے بھائی رک رہے بھائی، نہیں آپ پوچھے بھائی، جی جی ٹھیک ٹھیک ہے بھائی۔ دیکھیے پولیس ڈپارٹمنٹ سے بھی لوگ آ گئے ہیں، حضرت کے سوال کا جواب دے دیتے ہیں کہ جب پھول بھی رکھی جا سکتے، نہیں بھائی حضرت کا سوال ہے جب کھجور کی ٹہنی رکھی جا سکتی ہے تو آپ لوگ صرف پھول کیوں رکھتے ہیں؟ ہم حضرت سے وہ کہیں گے پھول ہم اس لیے رکھتے ہیں کیونکہ پھول میں خوشبو بھی ہوتی ہے اور شریعت میں اس کی قباحت نہیں ہے، لیکن کیا کل سے آپ پیڑ پودے رکھنا شروع کریں گے؟ پیڑ پودے نہیں، سنت۔ ارے بھائی جو بھی ہری بھری چیز، ٹہنی پتی، دیکھیے اگر آپ حنفی فقہ، آپ نے تھانوی صاحب کے نام کے آگے رحمت اللہ لگایا، یعنی آپ حنفی فقہ کے ہیں نا، آپ حنفی فقہ در المحتار دیکھ لیجئے، ہدایہ دیکھ لیجئے، فتوی عالمگیری دیکھ لیجئے، بحر الرائق دیکھ لیجئے، المبسوط دیکھ لیجئے، سب میں لکھا ہے کہ کوئی بھی ہری بھری چیز قید نہیں ہے کہ وہ ڈالی ہو۔ اب آپ یہ سب کے سامنے بول دیجئے کہ میں حنفی فقہ کو نہیں مانتا ہوں تو اہل حدیث ہوں، تو دوسرا حوالہ دوں؟ اپنے آپ کو حنفی کہہ کر آپ ان کتابوں سے نہیں بچ سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہاں پر 2 شاخیں ڈالی تھیں، جی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پر وحی کے ذریعے معلوم ہوا تھا کہ ان کے عذاب میں تخفیف ہو جائے گی، جی لیکن ہم لوگوں کو تو وحی کے ذریعے رک جاؤں میں، یہ کہاں لکھا ہے کہ ان کو وحی کے ذریعے معلوم تھا کہ تخفیف ہو جائے گی؟ بس اتنا بتا دیے سب کو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، کیا یہ دعا کی تھی کہ اللہ، بھائی دیکھیے ابھی جھوٹ پکڑا جائے گا، آپ لوگ خاموش ہیں، بس دیکھیے کیسے جھوٹ پکڑا جاتا ہے۔ جی حضرت، ہاں آپ یہ بتائیے کہ حضور کو نے دعا کی، یہ کہاں لکھا ہے؟ حضور نے دعا کی اور دعا پہ حضور کو معلوم چلا کہ یہ ہری پتی رکھنے پہ عذاب کم ہوگا، یہ مجھے بتائیے آپ۔ سب لوگ ریکارڈ کر رہا ہے بھائی۔ جی حضرت، شیخ الحدیث مفتی سعید احمد پالنپوری جی انہوں نے تفسیر کرتے ہوئے یہ بات ہم لوگوں کو بتائی اچھا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پر نکلے جا رہے تھے جی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے معلوم ہوا جی کہ ان 2 قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، جی تو 2 شاخیں اللہ، ایک کھجور کی شاخ لی اور ان کو چیرا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اس قبر پر ڈالا، ایک اس قبر پر ڈالا، جی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا محدود رکھی گئی جی کہ تمہاری دعا مستقل تو پوری نہیں ہوئی، جی لیکن آپ یہ کام کر دیجئے۔ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا، ان کے حوالے سے میں یہ بات بتا رہا ہوں۔ آپ سب نے سنا،
کسی حدیث کی کتاب کا حوالہ نہیں ہے، ان کے ایک استاد تھے، ان کی استاد کی کتاب کا حوالہ دے رہے ہیں۔ ہم نے ہر جواب حدیث سے دیا ہے۔ مفتی سعید پالن پوری ہمارے لیے کچھ نہیں ہے، آپ ابن حجر لائیے۔ ارے آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ دیکھنے سے تو آپ علم والے لکھ رہے ہیں، آپ کل کو تھانوی کی عبارت لائیں گے، گنگوئی کی۔ حدیث کا حوالہ لائیے صاحب، اگلا سوال کیجئے، جو وقت ہو گیا۔ جی ہاں، ہلو ہلو ایک حضرات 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 اور مشائخ سے ایک گزارش ہے، میں تو چلا جاؤں گا، آپ کو حضرت سے وہ کتاب لینی ہے جس میں وہ پالن پوری صاحب نے وہ حدیث نقل کی ہے کہ حضور کو وحی آئی تھی کہ تم دعا کرو گے تو تم یہ توڑ کر رکھو، دعا کرو گے آپ سب کے سامنے۔ اور اگر یہ نہ دے پائے وہ حدیث تو ان کو سب کے سامنے بولنا پڑے گا کہ میں نے حضور کی طرف ایک غلط حدیث موڑی تھی۔ اگر نہ دیکھ پائے آپ تو، آپ نے ابھی حوالہ دیا نا حضرت کی پالن پوری صاحب نے وہ حدیث نقل کی ہے کہ حضور جا رہے تھے تو حضور کو یہ وحی آئی کہ تم اس کو توڑ کر رکھ دو اور دعا کرو۔ پھر آپ نے کہا میں یہ پالن پوری صاحب کے حوالے سے کہہ رہا ہوں۔ اگر آپ پورے کوپل شہر والوں کو بول دیں یہ حدیث آپ نہ دکھا پائے تو آپ نہیں یہ لکھ کے دے دیں گے کہ پالن پوری صاحب جھوٹے اور مکار تھے؟ اگر نہ دکھا پائے تو بتائیے، ایک ہی سوال ہم کر رہے ہیں، دیں گے کہ نہیں؟ اگر ارے حضرت ہمارا ایک ہی سوال ہے، آپ نے ایک حدیث کا حوالہ دیا اور کہا یہ میں پالن پوری صاحب کے حوالے سے دے رہا ہوں۔ میری ایک چھوٹی سی گزارش، آپ نے اتنا کچھ کہا، میں نے کچھ نہیں کہا، میری ایک گزارش، آپ پورے شہر کے کسی بھی مشائخ کو پالن پوری صاحب کی اس حدیث کو اصل حدیث کی کتاب سے لا کے دکھا دیں۔ اگر آپ دے دیں گے تو الحمدللہ ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے کہ آپ نے ایک حدیث میں ہمارا علم اضافہ کیا۔ لیکن وہ حدیث اگر نہیں ہوگی تو کیا آپ یہ مانیں گے کہ پالن پوری صاحب نے حضور کی طرف ایک جھوٹی حدیث مڑی؟ ایک چھوٹا سوال ہے، ہاں یا نا؟ پہلے بھائی ان کو بولنے دیجیے، وہ بہت خطرناک سوال ہے۔ اب میں ابھی یہاں پر اتر پردیش سے یہاں ہوں، اچھا میرے پاس کتابوں کا ذخیرہ کم ہے، جی جس کی بنا پر جب میں گھر جاؤں گا عید میں جی تو اس سے پہلے میں آپ کو ان کی کوئی بات آپ کے پاس تک پہنچانا مشکل ہے میرا، جی کیونکہ جب تک میں وہاں نہیں جاتا میرا ان کی کتاب اور ان سے رابطہ نہیں ہوتا۔ اچھا، پالن پوری صاحب کی اس کتاب کا نام بتا دیجئے، میں خرید لوں گا۔ پالن پوری صاحب کی کتاب کیا، میں ان کے درس میں بیٹھا ہوا تھا اور انہوں نے اس طریقے کی تشریح کی ہے جو میں نے آپ کے سامنے بتائی ہے۔ بس ٹھیک ہے، لے لیجئے مائک بھائی، کلیئر ہو گیا۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں نا، آپ نے ابھی صرف ان کتابوں میں جعلی چیز دیکھی نا کیسے بدل رہے ہیں، اب درسگاہوں میں بھی غلط چیز بتائی جا رہی ہے۔ چلیے بھائی صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ ما جاء إلا رحمة للعالمين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام
علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صبح لوں گا شام لوں گا تیرا پیار لوں گا قبر سے اٹھتے ہی آقا تیرا دامن تھام لوں گا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نور خلق الله الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله الصلاة والسلام عليك سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفى صلی اللہ علیہ وسلم اللهم يحزنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين